तो मेरी याद क्यों आएगी? कि तुम्हें मेरी याद नहीं आएगी क्या? आएगी। जमान को ये बताना चाहता हूँ कि उसे जमीन चटाने के लिए मेरी बेटी ही काफी है। शाबाश। अब पागल हो गए। आज मुझे अंदाजा हो रहा है कि मैं क्यों तुम्हारी तरफ खींचा चला, तुम्हारे पास आ जाता था। तुम पहले पागल नहीं थे। मुझे जाना तो रिदा के पास होता था। मैं तो कहता हूँ तुम मेरे हवाले कर दो उसे, खुद साइड पे हो जाओ। कुछ दिन के लिए नहीं खोलूंगी, ठीक है? जब मुझे तुम्हारी याद आए तो क्या करूं? शेर को कौन उठा के ले गया? क्या पता भाभी जी, जमीन का गई आसमान निकल गया। मेरा फोन अब बंद होगा। बस मैं बदर जब तक मुझे मेरा बेटा वापस नहीं मिल जाता, मैं हर इंसान पे शक करूँ। नईमा खातून और उनकी बेटियां तहमीना की बातें सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाएंगी। नईमा खातून यहाँ पर तहमीना को कह देगी कि वो शेर को हमेशा अपना बेटा समझती है और वो शेर को क्यों गायब करेगी। तब तहमीना सबके सामने ये इजहार करेगी कि उसका शक तो सभी पर जाता है, उसके मुजरिम तो सभी हैं और जब तक उनका बेटा नहीं मिल जाता वो तो सब पर ऐसे ही शक करती रहेंगी। रिदा ने तो जल्द ही कुदरत का इशारा समझ लिया था। उसे समझ आ गई थी कि जहाँ पर उसे मौजूद होना चाहिए था वहाँ हर दफ़ा ही फजर होती है और शेर उसे छोड़कर फजर की तरफ जिस तरह खिंचा जाता है, खुदा ने शायद उसे भी शेर की ज़िंदगी में शामिल नहीं करना, इसीलिए जल्द ही वो तो अपना रास्ता अलग कर लेगी। और शेर को भी अब एहसास हो चुका है कि फ़जर के साथ ही उसका नसीब लिख दिया गया है। उसे फ़जर से मोहब्बत हो चुकी है, वरना जिस तरह वो अपने होशो हवास में बेगाना था, रिदा तक को वो नहीं छोड़ता था, लेकिन फ़जर के आते ही जिस तरह से वो शांत हो जाता था और जिस तरह उसकी बात मानने पर मजबूर हो जाता था, शायद यही वजह थी कि कहीं ना कहीं उसके दिल में फ़जर की मोहब्बत मौजूद थी, लेकिन कभी उसका इजहार वो खुलकर कर ही नहीं पाया। यहाँ पर फ़जर को वो अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर देगा और बोल देगा कि वो हमेशा से ही उससे मोहब्बत करता आया है और अगर वो उसकी ज़िंदगी में ना रही तो शायद वो ख़ुद भी ज़िंदा नहीं रह पाएगा। फ़जर शेर की इस तरह की बातें सुनकर मुस्करा देगी और कहेगी कि तुम्हारे ऊपर पहले तो मुझे शक नहीं था, लेकिन अब तुम ज़रूर पागलों जैसी बातें कर रहे हो। तब शेर उससे यही पूछेगा, क्या तुम्हें मेरी याद नहीं आती? क्या तुम मुझसे मिलना नहीं चाहती? तब फ़जर उसे बता दे कि ना सिर्फ उसकी याद आती है बल्कि वो उससे मिलना भी चाहती है, उसके साथ रहना भी चाहती है, लेकिन उसकी मजबूरी है कि चंद दिन उसे अपना मोबाइल ऑफ ही रखना होगा, सबकी नज़रों से दूर रहने के लिए। कहीं ऐसा ना हो कि शेर की कॉल उसका बाप देख ले, क्योंकि शुजात पहले ही तुला बैठा है कि कब फ़जर शेर को उसके हवाले करे और कब वो शेर का हशर नशर कर दे। अपनी बेटी को जिस तरह से वो पटियाँ पढ़ा रहा है और उसका ख्याल रख रहा है, उसे यही लगता है कि फ़जर उसके कहने पर अमल कर रही है। शेर को उसने जहाँ भी छुपा रखा है, शुजात जब कहेगा वो शेर को निकाल कर उसके सामने ला खड़ा करेगी। लेकिन जैसे ही शुजात ये बात अपनी बेटी से करेगा वो हक्का बक्का रह जाएगा, क्योंकि आगे से फ़जर उसे कोई भी जवाब नहीं दे पाएगी। बदर ज़मान और उसके बेटे हर जगह एक कर चुके हैं कि कहीं से शेर का पता लग जाए, लेकिन शेर को जैसे आसमान खा गया ये ज़मीन निकल गई। तहमीना बेगम के सवाल भी अब उन्हें परेशान कर रहे हैं। दूसरी तरफ नईमा खातून भी शेर के बारे में जानना चाहती है। तब बदर ज़मान उसे कहेगा कि भाभी मुझे नहीं मालूम कि शेर कहाँ चला गया है, शेर को ज़मीन खा गई है या आसमान निकल चुका है। फ़जर अपने बाप की बात नहीं मानेगी, तब उसका बाप उस पर ज़ोर डालेगा कि तुम इस मामले से निकल जाओ, मगर ऐसा हो नहीं पाएगा और आहिस्ता आहिस्ता जहाँ पर शेर की हालत सुधरना शुरू हो जाएगी, वहीं पर शौकत को भी मालूम हो जाएगा कि फ़जर उसके साथ धोखा कर चुकी है और शेर को ठीक भी कर चुकी है। फ़जर को वो घर से निकाल देगा और यहाँ पर फ़जर के पास कोई रास्ता नहीं कि वो शेर के घर ही चली जाए। शुजात को इस बार इतना बड़ा धचका लगा है कि उन्हें लगता है कि उनकी बेटी हमेशा के लिए मर चुकी है। उसके लिए कुलखानी और फातिहा का भी बंदोबस्त वो कर चुके हैं, लेकिन दूसरी तरफ फ़जर की हालत काफ़ी ख़राब हो जाएगी। शेर उसे हॉस्पिटल लेकर जाएगा, लेकिन फ़जर की हालत संभलने में ही नहीं आ रही होगी।
اس کا باپ جس طرح سے اسے نفرت کا اظہار کر کے دھکے مار کر نکال چکا ہے، اس کے باپ وہ زندہ رہنا نہیں چاہتے، لیکن شیر کی محبت اسے زندہ رکھے گی۔ شیر جس طرح سے اس کا خیال رکھے گا، اس کے بعد وہ کافی حد تک اپنے آپ کو بحال کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ شیر ایک دفعہ پھر اس کے باپ کے گھر اسے لے کر جائے گا، مگر اس بار بھی شجاعت جیسے تلا بیٹھا ہوگا۔ وہ خود فجر کو شیر کی گاڑی میں سوار کرے گا اور اسے یہاں سے چلے جانے کا کہے گا۔ تب تہمینہ بیگم اور نعیمہ خاتون یہی فیصلہ کریں گی کہ شیر اور فجر کی شادی کر دی جائے، کیونکہ شیر خود بھی فجر سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ ریتا کو جیسے ہی معلوم ہوگا وہ شیر کو فون کرے گی، اسے مبارکباد دے گی۔ دوسری طرف شیر کاکا صاحب کے پاس جائے گا اور ان سے یہی درخواست کرے گا کہ وہ ان کی شادی میں شریک ہو جائیں، لیکن شجاعت اس قدر زیادہ غصے میں ہے کہ وہ کسی کی بھی بات نہیں سن رہا۔ دوسری طرف بدر زمان کو اب بھی خطرہ ہے کہ کہیں رنگون والا اور اس پر کوئی آنچ نہ جائے، مگر ابھی شیر خاموش ہے تاکہ وہ یہ دیکھ سکے کہ اس کے چچا اور اس کے بیٹے کس حد تک جاتے ہیں۔ رنگون والا کو تو وہ دیکھ ہی لے گا، جس قدر رنگون والا نے شیر پر ظلم کیے ہیں اس کے بعد شیر کسی کو بھی معاف کرنے کو تیار نہیں ہوگا، اور رنگون والا اور بدر زمان کو تو بالکل بھی نہیں۔ شیر بس اس ٹرک ڈرائیور کا پتہ معلوم کرنا چاہتا ہے جو اس رات ایکسیڈنٹ کا سبب بنا تھا اور جس کی وجہ سے اس کے باپ کی جان گئی تھی، تاکہ وہ اس بات کا اندازہ لگا سکے کہ جس بات کا اسے شک ہے کہیں وہ غلط تو نہیں، کہیں یہ نہ ہو کہ کسی بے قصور کو وہ اس بات کی سزا دے۔ یہاں پر بدر زمان شیر زمان اور فجر کو ایک ساتھ دیکھ کر کافی غصے میں ہوگا۔ تاجور بی بی بھی کہے بگاہے اپنے بھائی کو فجر کے بارے میں یاد دلانا نہیں بھولے گی اور اس بات کا ذکر کرنا بھی نہیں بھولے گی کہ اس نے ہمیشہ اپنے باپ اور بھائی کی عزت کا مان رکھا ہے۔ جب بھی رئیس کوٹھی والوں کے ساتھ ان کی دشمنی کی بنیاد پڑی ہے، اس نے ہمیشہ ہی اپنے بھائیوں کا خیال رکھا ہے اور اپنے بھائیوں کے ساتھ ہی کھڑی ہوئی ہے، لیکن اصل میں دیکھا جائے تو تاجور ہی وہ لڑکی ہے جس کی وجہ سے اس کے بھائی ہمیشہ ہی دشمنی کی آگ میں جلتے رہے۔ تاجور اپنی ناکام محبت کا بدلہ سب سے لیتی رہی، نہ تو کھل کر اس نے وجاہت کو اور سمرا کو خوش ہونے دیا اور نہ ہی اپنے بڑے بھائی اور اس کی بیٹیوں کو سکون کا سانس لینے دیا۔ سائقہ تو یہ سب کچھ پہلے ہی سے جانتی تھی اور تاجور کو زیادہ منہ بھی نہیں لگاتی تھی، مگر اب تو سمرا کو بھی احساس ہو چکا ہے کہ تاجور صرف اس کے گھر والوں کے تانے ہی اسے دے سکتی ہے، اس کے بھائیوں کے بارے میں ہی باتیں کر کے اس کا خون جلا سکتی ہے۔ اسی لیے اس بار تو تاجور کو سمرا نے بھی اچھی خاصی باتیں سنا دی ہیں کہ وہ اس کے میکے والوں سے زیادہ اپنے آپ پر توجہ دے تو ہی بہتر ہوگا۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو